मुझे देखती तू तो देखना जाके यूट्यूब पे देखना अच्छा तो डालूंगा। क्या नाम है तुम्हारा? हैं? मोहम्मद आनी वैली। कुछ ही ऊंचा बोल रहा हूँ टाइम ना। कितनी उम्र है आपकी? 14। कौन सी क्लास में हो? चौथी में हो? चौथी। एकदम खड़ी कर बैठ एक की थोड़ी सी गलैया में जैसी बातें करते हो इसको सारी बातें समझ आती हैं जी सब कुछ पता लग जाता है। आप 14 साल इसको हो गया आपका बेटा है आपने क्या डॉक्टर ने कुछ बताया तो आपको? डॉक्टर ने कहा कि मिर्गी की बीमारी हाँ? मिर्गी है इसको। तो उसका इलाज नहीं कर सकते हो? हम कर रहे हैं इलाज, दवाइयाँ दे रही हैं लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ा। और मेडिकल में मिर्गी का इलाज फारी दिन से ठीक हो रहा है। आराम फारी के लोग मेरे पास आई जा रहे हैं 4-4 साल हो गए बेड पे पड़े हुए। अल्लाह ताला ऐसा करम कर रहा है फारी के लोग ठीक हो जा रहे हैं। कोई नहीं है मिर्गी की बीमारी है ना ये इसको जो आपको बताया जाता है ना वो नहीं है ये अंदर इसके ब्लड में होता है। आपके खानदान में कोई बंदा ऐसा बीमार रहा? नहीं कोई बंदा कोई नहीं ऐसा नहीं होता। इनके दादके में है मतलब दूर बात के नजदीक में। ये बात बताना 7 नस्ल जो होती है ना 7 नस्लें यानी कि दादा के दादा के दादा के दादा या नाना के नाना के नाना के नाना उसमें जो भी कोई बीमारी होती है ना वो आस्ते आस्ते खून दर खून शिफ्ट होती है। तब मैंने ऐसा पड़ता है सही बिना आपने देख हाँ सर हटाना नहीं अच्छा कोई भी चीज को तंग कर रही है हाजिर देगा मेरे सामने हाजिर दे छोटे से तंग कर रही है। इसके अंदर जो चीज तंग करने वाले इसके अंदर खुद घुस दोबारा घुस उनसे बात कर कौन है? क्या नाम है तुम्हारा? अब इसके अंदर वो चीज आई है। इतनी देर कोई बंदा ऐसे आंख सीधी रख नहीं सकता। टैट होकर देख मुझे मैं भी ऐसे ही हूँ तो जितना देखेगा ना शाबाश ताकत में आ। इसका हाथ देखें ज्यादा जोर मत लगा फूक मारूंगा जल भी जाएगा। शाबाश शाबाश नवाज बच्चा खुला दो रहा देखो ताकत देखो उसके अंदर मालूम मुझसे ताकत लगा रही है। अब देखिए ताकत ठीक करूँ मैं अभी देखने क्या होगा। छोड़ दो छोड़ दो खोल इसको अब लगा ताकत हाथ छोड़ इसको खोल ना ताकत कुल रब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल नास अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास कुल औज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक़ व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रिन नफ़्फ़ासाति फिल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद कुल औज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल खन्नास अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। छोड़ इसको छोड़ इसको छोड़ इसको तुझे सलमान बिन दौद अलैहिस्सलाम का वास्ता छोड़ इस बच्चे को इस बच्चे को छोड़ यहाँ से जा जाएगा तुझे सुलेमान बिन दौद अलैहिस्सलाम का वास्ता बच्चे को छोड़। कुल औज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक़ व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फिल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद कुल औज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक़ व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ासाति फिल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद कुल औज़ु बिरब्बिन नास मलिकिन नास इलाहिन नास मिन शर्रिल वस्वासिल नास अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास मिनल जिन्नति वन नास। बस अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन।
بسم الله الرحمن الرحيم الله لا اله الا هو الحي القيوم لا تاخذه سنه ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء الا بما شاء واسع كرسيه السماوات والارض ولا يؤوده وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. یہاں صرف پانی لے گئے ہم گلاس میں سے نہ میں گلاس پڑے ہوں. اٹھو سیدھے ہو بس چلے گی چیز. پانی پی بیٹھو پی پانی. بسم اللہ پڑھ رہے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ دو. بس وہ چیز ابھی تنگ کریں گے. بس یہ چیزیں تنگ کرتی ہیں نا. اپنے گھر میں کوئی اللہ کا ذکر کرائیں, قرآن شریف پڑھیں اور سورہ رحمان سورہ مدثر ایسی کچھ بتا دوں میں آپ کو ساتھ ساتھ اللہ کا ذکر کثرت سے کریں. اور آیت الکرسی آیت الکرسی تو میں پڑھتی رہتی ہوں, زیادہ پڑھیں. آیت الکرسی استغفار کرتی رہتی ہوں, سورہ رحمان سنواتی ہوں. اور سورہ فلق سورہ ناس آپ نے لازمی 11 بار پڑھ کے اس کے اوپر پھونک مارنا ہے. جب پانی میں پھونک مار کے اس کو پلا دینا. ٹھیک ہے. اس بچے کو مجھے پہلے بعد میں دکھانا مجھے. اور یہ جو آپ جو پڑھائی کریں گے نا سورہ فلق سورہ ناس اور آیت الکرسی ایک گھر میں رکھیں آپ. تیل آئل سرسوں کا تیل اس میں پھونک مار کے نا اس کے سر پہ یہاں پر وہ تیل لگانا شروع کر دیں. ٹھیک ہے. باقی کوئی نہیں, اللہ پاک شفا دے گا. آپ دعا کریں. لیکن اب انشاءاللہ مجھے بتانا آپ سے پہلے سے بہتر ہو جائے گا انشاءاللہ. اب یہ ٹھیک ہے. طاقت اس نے بڑی شو کی ہے. ٹھیک ٹھاک طاقت آ گئی تھی. مجھے بیٹا کیا محسوس کر رہے جسم ہلکا ہوا ہے؟ کچھ جسم ہلکا ہے. کھڑے ہو کھڑے ہو جاؤ. ہاں اب جسم کچھ ہلکا ہوا ہے. کیا ہوا؟ ڈیلے پڑ جاتے ہیں. ابھی بتاؤ کہ جو میں نے پڑھا ہوا ہے ان پر جو دورہ مورا آیا تھا وہ چلا گیا. اب نارمل ہو. اب ایسے کرو ایسے کرو منہ سے نکال لینا. منہ سے نکالو. اب منہ کھول کے چلو اب کو اللہ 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 کہتا جا. اللہ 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 کو یاد کرنا, ماں کی خدمت کرنا. مجھے انشاءاللہ اسکول میں داخلہ بھی ملے گا, اسکول میں پڑھے گا. اس کو میری سب رابطے میں کرانا. ذرا ویڈیوز دیکھتے ہیں. میری ویڈیوز دکھاؤ تو لازمی ہے. یہ میرے رابطے میں رہے گا. ٹھیک ہے بیٹا. جب میں بلاؤں گا تو آ جائے کرنا. اچھا